बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। पहले महज़ खबर थी, लेकिन मैं आपको इतलात की बिना पर कन्फर्म कर रहा हूं कि ईद के बाद वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना सिर्फ बहैसियत खुद जमात बल्कि अपने दीगर इत्तेहादियों के साथ मिलकर एक बड़ा एहतजाजी प्लान जिसको कन्फर्म कर रही है और तमाम राब्ते हो चुके हैं। और जो मैं खबर इसमें आपको सबसे पहले जो दे रहा हूँ, जितने भी मफरूर अराकीन हैं, जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अंडरग्राउंड थे, ये तमाम के तमाम ईद के बाद फ़ौरन बाद बाहर आ रहे हैं। ठीक है जी। और इन्होंने डर, खौफ और जितनी भी वो जो चीज़ें थी ना, जी हाँ, वो ज़ंजीरें उन्होंने तोड़ दी। चाहे पंजाब से रिलेटेड हो, चाहे केपीके से मुराद सईद हों, मियां असलम इकबाल हों या कोई, ये तमाम के तमाम अब बिल्कुल सामने आ रहे हैं। अब एक शख्स भी ऐसा नहीं होगा, यानी पूरी स्ट्रेंथ के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आ रही है। तो इसका मतलब है तमाम चीज़ें ज़हन नशीन हो चुकी हैं, तमाम इत्तेहादियों के साथ बात हो चुकी है और इस तरीके से। और इसका जो पहला आगाज़ है ना, जब बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टिव में इमरान खान के लवर्स हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल अकाउंट ये नहीं कह रहा और बाकायदा ऐलान करके कह रहे हैं सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऑफिशियल सपोर्ट के बगैर चांद रात को पब्लिक से और सोशल मीडिया यूज़र्स ने बाकायदा एहतजाज के लिए बाहर निकलने के लिए, इमरान खान से साझा यकजहती के लिए, उनसे मोहब्बत करने में कि आपकी ईद अंदर गुजरी और हम सड़क पर आपके आपके प्यार में हैं जी, ताकि कौम बताए कि ईद पर वो उन्हें कितना याद कर रही है। तो जो चांद रात से ये बाकायदा तौर पर एक ज़बरदस्त किस्म का एक प्लान है। मतलब इंतज़ामिया जो है और स्पेशली पंजाब की, वो डबल काम करेगी। एक तो वैसे मामलात को कंट्रोल करके रखेगी, दूसरा उसका अब निशाना जो होगा वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे होंगे, पैनाफ्लेक्स होंगे इमरान खान साहब के, जिसको उन्हें छुपाना। तो बहरहाल डबल मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसका बाकायदा ऐलान मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट के साथ किया जा रहा है। चांद रात, जी हाँ, सिर्फ चांद रात ही नहीं, इमरान खान से इज़हार यकजहती की भी रात होगी और तमाम को बाहर निकलने की बाकायदा तौर पर दरख्वास्त कर दी गई है। ये चीज़ें चल रही हैं। अभी मैंने असद तूर साहब से भी मुतल्लिक आपको बताना है, वो काज़ी फ़ाइज़ साहब के खिलाफ फट पड़े हैं जी। और सख्त अल्फाज़ में कोशिश करूँगा उसको ज़रा तरीके से आपके सामने पेश करूँ। लेकिन मैंने 1-2 चीज़ें और बतानी है। सर, इस वक़्त सबसे ज़्यादा अक्लमंद असेंबली जो है चल रही है ना, वो है बलूचिस्तान की असेंबली चल रही है। आप देखिए 1 महीने से ज़्यादा का वक़्त गुज़र चुका, उनके वज़ीर आला साहब बन चुके हैं सरफ़राज़ बुगटी साहब, मगर वो अभी तक ना सितारों की चाल देख रहे हैं या सितारे बनाने वालों की चाल देख रहे हैं कि भाई जाना किस तरफ है। जी, मैं आपको ऐसे नहीं कह रहा ये 3 महीने से ज़्यादा की गवर्नमेंट का मामला नहीं है। ये 3 महीने के बाद राज़ अफ़शा होना शुरू हो जाएँगे, मज़ीद खुल के अफ़शा हो जाएँगे। पहले तो वो हारे हुए बोल रहे हैं ना, जिनके मुतल्लिक राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं, ये जो हारे हैं बिल्कुल ठीक हारे हैं। हाँ, उनका ये गिला हो सकता है उनको जिताया क्यों नहीं गया। राना सनाउल्लाह साहब के अल्फ़ाज़ हैं, ये कोई छोटी-मोटी बात नहीं है। तो बलूचिस्तान 1 माह हो चुका है, अभी तक उनकी ना काबीना फ़ाइनल हुई है और इनफ़ैक्ट हकीकतन में बलूचिस्तान की हुकूमत ने अभी तक काम ही शुरू नहीं किया। वो भी इतने अनसर्टेन है। बहरहाल खबरों में ये है कि राहीला साहिबा जो हैं, राहीला दुरानी साहिबा, वो स्पीकर नामज़द हो गई हैं, कन्फ़र्म हो गया, उनके मुतल्लिक हो गया। लगता है ये सब किसी अक्लमंद के इशारों का इंतज़ार कर रहे हैं। बाकी तो अभी सर और मुँह दोनों पीट रहे हैं, क्योंकि सिंध में जूता-लात शुरू हो गई है पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान। आज पीपल्स पार्टी ने इतनी तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर कहा कराची के हालात पर रेंजर्स को बुलाया जाना चाहिए। सिंध हुकूमत अवाम पर तवज्जो ही नहीं दे रही, बल्कि ज़ुल्म-ओ-सितम बर्पा करके रखा हुआ है। जी हाँ, वो ये कह रही हैं। उन्होंने कहा ये खुमार से निकल नहीं रहे अपनी अभी तक अपनी जीत के। ये फैसल सब्ज़ बारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तो फ़ौरन वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब आएँ और वज़ीर आला से मिले सिंध के, और हमें इन जो ये गुंडागर्दी, हमें कच्चे के डाकू, पक्के के डाकू, डकैतियाँ, हमारे मोबाइल स्नैचिंग और जिस तरीके से हमें सफोकेट किया गया है, ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम है। तो मेरा ख़्याल है ये भी करवट बदलने के लिए और फ़ैसला करने के, आखिर में इन्होंने आना उधर ही है। ये भी मैं आपको बताता हूँ, ये तमाम चीज़ें उस तरीके की तरफ चल रही हैं। बलूचिस्तान की मैंने आपको एग्ज़ाम्पल दे दी और दूसरी मैंने आपको पंजाब की एग्ज़ाम्पल भी दे दी। परवेज़ इलाही साहब की सेहत से मुतल्लिक़ उनकी सेहत बेहतर नहीं, उनकी पसलियों में स्टिल दर्द है। पिम्स से उनको डिस्चार्ज ना करने का फ़ैसला किया कि वो पिम्स में ही मुस्तकिल डिस्चार्ज रहेंगे। एक और ख़बर थी जो हम मुसलसल आपको कंटिन्यूटी दे रहे थे, फिर हम आपको जेल से पहले की रिहाइयों का, ईद के फ़ौरन बाद रिहाइयों से मुतल्लिक़ भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। धमकियाँ में जो ख़त थे ना मुख्तलिफ़ जजेस को, सुप्रीम कोर्ट को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को जो भेजे गए थे। सीटीडी उस पर काम कर रही थी। मैंने आपको बोला कि उन पंसार की दुकानों तक भी पहुँच गई, जहाँ से ये एंथ्रेक्स पाउडर
جو بھی ہے وہ لیا گیا اور پھر ان کا ڈیٹا بھی سارا اکٹھا کیا گیا۔ اب باقاعدہ سی ٹی ڈی تو کام کر ہی رہی تھی، پوسٹ آفس سے بھی ڈیٹا لیا گیا، وہ جو جہاں جس لیٹر باکس کے اندر ڈالا گیا ادھر سے تصاویر لے کے نادرا کے ذریعے فورنزک بھی ادھر ہو رہی ہے کہ کن کن کی شکلیں شناخت ہوئی۔ لیکن اب باقاعدہ ایک کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ کر لیا گیا، انکوائری کمیٹی، جس کمیٹی میں حساس اداروں کے افسران خصوصی طور پر اس میں شریک ہوں گے، اور یہ خصوصی ٹیم ہوگی جس میں آئی ایس آئی کا افسر، ایم آئی کا افسر اور آئی بی کا ایک نمائندہ موجود ہوگا۔ یہ سی ٹی ڈی اور پولیس کی معاملت کرے گا، یعنی معاملہ مذاق سے ہٹ کے بہت زیادہ سیریس ہو چکا ہے، کیونکہ ان دھمکیوں میں اس خبروں کا جو ٹرینڈ ہے نا، جو خبر کا جو وہ جس شک جس پہ میں یقین نہیں کرتا، کیونکہ یہ اتنا آسان نہیں ہوتا۔ جن ایجنسیز کے اوپر 6 ججز نے خط لکھے ہیں، انہی ایجنسیز کے اوپر ان دھمکیوں میں اس کا چلا جائے، نہیں ایسے نہیں ہو سکتا۔ تو اس کا مطلب ہے معاملہ بہت سیریس ہے، ان کو منطقی انجام تک پہنچانا ہی پہنچانا ہے، جس کی بنا پر آئی ایس آئی، ایم آئی اور آئی بی یہ تین کی تین ایکٹیو کر دی گئی ہے، اور جو الزام اور شک کا جو دائرہ ہے اس کو ذرا وسیع اب کرنے کا پلان کیا گیا ہے۔ یہاں یہ چیز چل رہی ہے۔ اچھا جی، اب میں دو خبریں دوسری آپ کو پہلے بتا دوں۔ بشریٰ بی بی صاحبہ کہ عید سے قبل رہا ہو جائیں گی، اور یہ دعویٰ ہے ان کے وکیل سلمان اکرم راجہ کا، اور وہ کہتے ہیں کہ مجھے کامل اس بات کا یقین ہے کہ بشریٰ بی بی عید پر اپنے گھر ہوں گی، کیونکہ عدت کے نکاح کے کیس میں ان کا معاملہ تھا، لیکن جو بد مقابل جو وکیل تھے نا خاور منی کا، وہ پیش ہی نہیں، وہ باغ کے دوسرے کمرے کے اندر موجود تھے۔ پھر عدالت میں انہوں نے ویڈیو بھی دکھائی کہ دیکھیں سر، یہ وکیل تو ادھر پیش نہیں ہو رہا، دوسری عدالت میں چھپ کے بیٹھا ہوا ہے۔ تو بہرحال اب منگل کو دوبارہ سماعت ہے، انہوں نے کہا کہ ہم نے پیر کو سماعت کا کہا ہے، اور انہوں نے کہا ہمیں اچھے آرڈر کی توقع ہے۔ تو جج جو شاہ رخ خان جمند ہے وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اپیل کافی حد تک مکمل ہو چکی ہے، تو میں نے یہ فیصلہ دے دینا ہے۔ تو منگل سے متعلق امید ہے، اللہ کرے اتنا صورت قانون ہو تو منگل کو ہی اگر آزادی ہو تو وہ شام تک واپس آ سکیں۔ بیسیکلی کی عیدیں ہی خراب کرنی تھیں، عیدیں یادگار رہ جاتی ہیں اور کچھ بھی نہیں۔ یہ بیسیکلی یہ سب تمام چیزیں ہیں۔ اسد طور صاحب، آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں کئی ہفتوں وہ جیل کے اندر رہ کے آئے، پھر اچانک سے قاضی فائزہ صاحب نے کہا کہ مجھے تو معلوم ہی نہیں ہے۔ تو بیسیکلی ان پہ الزام یہ ہے کہ وہ جسٹس قاضی فائز صاحب کے اوپر بہت تنقید کر رہے تھے، لیکن بہرحال وہ ضمانت پہ باہر آ گئے، تو انہوں نے دل کے پھپولے کھولنا شروع کر دیے۔ بات تھوڑی دل کو لگ رہی ہے، مگر ان کی بات ہے تو میں نے کہا میں اسی کو کوٹ اینڈ کوٹ کر دیتا ہوں۔ تو انہوں نے یہاں تک بولا کہ قاضی فائز صاحب، آپ نے اپنی لیگیسی کو ضائع کیا، آپ نے اپنے آپ کو تاریخ کا ایک گندا کردار ڈکلیئر کروایا ہے، بڑی بات ہے۔ اسد طور صاحب کہہ رہے ہیں، اسد طور صاحب کہ گھر میں کب موجود ہے جو سرینا قاضی صاحبہ اور قاضی فائزہ صاحب نے ان کے گھر میں بھیجا تھا، یعنی یہ بہت زیادہ سپورٹو تھے۔ تو کہنے اور یہاں تک کہا ہے اسد طور صاحب نے، آپ جن کے لیے کام کر رہے ہیں ان کے کام کرنے کی وجہ سے آپ نے خود کو تباہ کر لیا ہے، وہ آپ کو مزید گندا کریں گے، آپ نے اپنے آپ کو برباد کر دیا ہے، آپ اپنے چہرے پہ مزید کالک نہ ملیں۔ سر، یہ الفاظ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں تشریح کرتا، میرا اتنا تو فرض ہے جس نے کہا میں اس کو کوٹ اینڈ کوٹ کر دوں۔ یہ اسد طور صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ جن کے لیے کام کر رہے ہیں انہوں نے پہلے بھی آپ کو گندا کیا، وہ آپ کو مزید گندا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ ہوش کے ناخن ہیں۔ ٹھیک، دیکھیں کیا ہوتا ہے، اس پہ کیا رسپونڈ ہوتا ہے، لیکن اسد طور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے ساتھ ان تمام چیزوں کو شیئر کر رہے ہیں اس وقت۔ کے پی کے حکومت والا پڈا ہے جی سر، وہ چیف سیکرٹری پر پڈا پڑا ہوا ہے۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر محمد صاحب صاحب کہتے ہیں کہ موجودہ جو چیف سیکرٹری ہے وہ شہباز شریف صاحب کا بندہ، ان کا لاڈلا ہے، ہم وزیر اعلیٰ ہیں تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو اپنی ٹیم ایک منتخب کریں۔ بہرحال یہ اس وقت چیزیں چل رہی ہیں، اور لیٹس سی کل سے جو ہفتہ ہے نا وہ ورکنگ ہفتہ ہے، اور وہ بڑا کمال ہونے جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ بہت سی چیزیں مزید کھل کر آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ یہ جو 2 دن ہے نا، پیر اور منگل کے، بدھ کو انشاءاللہ تعالیٰ عید ہے، آپ کو بہت سی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ ہاں، بدھ کی چاند رات بھی بہت سی چیزیں لوگوں کے لیے کلیئر ہو جائیں گی، اور پھر عید کے بعد کا جو پلان وہ تو آپ سب کے سامنے ہے ہی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔